अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे, खैर आफियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो जल्दी से सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, लाइक कर ले, शेयर कर ले, प्यारे प्यारे कमेंट्स भी कर दिया करें। और आज मैं आपके साथ ना कोई रेसिपी नहीं लेके आई, आज मैं ज़रा सफाई सुथराई की रेसिपी लेके आई हूँ। और ये वीडियो आपने लास्ट तक लाजमी देखनी है ताकि आपके नॉलेज में थोड़ा सा इजाफा और आप इस तरह आप अपने घर की, अपने डिस्पेंसर की सफाई खुद कर सकें। तो बेसिकली मैं आज डिस्पेंसर की सफाई करने लगी हूँ। तो सबसे पहले ना एक बर्तन ले लेंगे, उसमें डालेंगे ढेर सारा पानी। 2 चम्मच आप इसमें नमक के ऐड कर दें और थोड़ा सा इसमें सिरका ऐड करना है। वाइट सिरका जो होता है ना, जो हम खानों में भी यूज़ करते हैं। तो ये सारे किचन के मसाले हैं, नमक आप ऐड करें और सिरका 2 से 3 टेबलस्पून आप इसमें सिरका ऐड कर दें। तो ये है जी डिस्पेंसर। तो आज मैं करने लगी हूँ डिस्पेंसर की सफाई। तो एक दफ़ा मैंने पहले कर ली है, तो मैं आज दोबारा करने लगी थी। तो मैंने सोचा कि मैं वीडियो बनाऊं ताकि आप भी इससे फ़ायदा उठा सकें और अपने डिस्पेंसर की सफाई घर में खुद कर सके। तो हमने बाहर से साफ करवाने के लिए पूछा, तो उन्होंने तो 1500 से 2000 तक वो ये सफाई का लेते हैं। तो हमने खुद किया था, तो मैंने कहा कि ये आपके लिए भी एक वीडियो बनाती हूँ ताकि आप भी अपने घर में खुद से डिस्पेंसर की सफाई कर सकें। और ये तकरीबन 2 से 3 महीने बाद लाजमी इसको करना चाहिए साफ़, क्योंकि पानी हम डेली में पीते हैं, खानों में इस्तेमाल करते हैं। तो इस तरह पेट की जो मसले मसाइल हैं वो हो सकते हैं अगर हम गंदा पानी पिएंगे। तो सबसे पहले ऊपर वाला जो इसको टापा कहते हैं ना, उसका हेड है जो डिस्पेंसर का, वो उतार लेंगे। उसके बाद अंदर से वो जो वाइट आपको नज़र आ रही थी, जो भी इसके पांडे पुंडे होते हैं, वो आप निकाल लें। और ये ऊपर वाला इसका जो हेड है, इसको टापा भी कहते हैं, वो उतारने के लिए सबसे पहले इसके जो पीछे पेच लगे होते हैं वो खोल लेंगे। सफाई ऐसे भी की जा सकती है लेकिन वो सही नहीं होगी, तो लिहाजा इसको अच्छे से साफ करने के लिए ये आपने पेच खोलने हैं और उसके बाद ये टापा उतारना है। पीछे वाली जो साइड है वो भी खुल जाएगी और ये पेज आपने घुमाने नहीं है, ध्यान से रखने हैं, दोबारा फिर इसको लगाने हैं। अच्छा, तो ये साफ कर रहे थे तो मेरे मियाँ ने बताया कि पानी को देखने के लिए कि पानी कितना साफ है, एक मीटर होता है TDS। तो उसको जैसे थर्मामीटर होता है ना, वैसे ही आप उसको इस्तेमाल करते हैं और आपको पता चलता है कि पानी साफ़ है या नहीं साफ़। तो अगर आपको इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन है तो आप कमेंट बॉक्स में लाजमी बताइएगा कि आपने यूज़ किया है, कैसे यूज़ होता है और वो क्या सही बताता है कि पानी साफ़ है, कितना साफ़ है। तो ये जो बैक वाला इसका है ना, वो उतार लेंगे और ये देख सकते हैं कितनी गर्दो गुबार मट्टी वगैरह होती है और अंदर भी इसके पेज होते हैं। तो ये तो पहले जब पहले हमने साफ किया था ना, तो वो उतार लिए थे। तो आपने डायरेक्ट एकदम से ऊपर वाला टापा खींचना नहीं है, यानी कि उसके पेज लगे होते हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम इसको साफ कर रहे हैं तो आपने ध्यान से उन पेजों को आपने अंदर से उतारना है। अगर आप एकदम से फर्स्ट टाइम अगर कर रहे हैं एकदम से उठाएंगे तो वो टूट जाएगा। उसके बाद ये जो स्विच में ये जो तारें लगी हैं ना, ये भी आपने उतार लेनी है, खींचने से ही उतर जाती हैं। जब आप दोबारा इसको अटैच करेंगे, साथ लगाएंगे, तो ये आराम से ये तारें लग जाएंगी। और ये आपने याद रखना है कि कौन सी तार आपने कहाँ से उतारी थी। जैसे जैसे तारें लगी हुई हैं, जैसे आप उतार रहे हैं वैसे ही दोबारा आपने इसको अटैच करना है। गर्म पानी की कौन सी है, ठंडे पानी की कौन सी है और जो नॉर्मल पानी होता है उसकी कौन सी है, ध्यान से आपने ये याद रखना है। और तारों को अलग करते हुए आपने ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाना, क्योंकि नाजुक सी ये तारें हैं और स्विच भी अगर आप ज़ोर से उतारेंगे तो ये स्विच भी टूट सकते हैं और तार भी टूट सकती है। और ये देखें अंदर से कितना गंदा है। तो इसी से ही हम पानी निकाल के डेली में इस्तेमाल करते हैं, पीते हैं। तो लिहाजा इसको 2 से 3 महीने बाद आप लाजमी साफ़ कर लिया करें। तो इसको साफ़ करने से पहले जो इसमें पहले का पानी है ना, वो आप निकाल लें। ये पीछे इसके बैक साइड पे डिस्पेंसर के ड्रेन पाइप लगा होता है, इसको आप उतारें, इसका कैप, और इसमें जो पानी है वो निकल आएगा।
اور یہ دیکھیں اس میں چھوٹے چھوٹے ذرات ہیں ریت کے، زنگ وغیرہ کے. اور آپ سوچیں جب ہم یہ پانی پئیں گے تو ہم تو پانی لیتے ہیں، پی لیتے ہیں، استعمال کر لیتے ہیں، ہم اتنی گہرائی سے دیکھتے نہیں ہیں. اور فرنٹ سے بھی، فرنٹ والی جو ہیں ٹوٹیاں ہیں اس میں سے بھی نکال لیں گے پانی. تو یہ دیکھیں جو سرکے والا پانی تھا وہ اچھے سے بوائل ہو گیا. ایک صاف ستھرا لے لیں گے اسپنج. کچن کے یوز کا جو برتن دھونے کے لیے استعمال کرتے ہیں وہ نہیں لینا آپ نے، نیا بالکل برانڈ نیو آپ نکال لیں اسپنج، اور وہ ہی آپ نے استعمال کرنا ہے. تو اس میں جو سرکے والا گرم پانی تھا نا وہ ایڈ کر دیں گے، ساتھ اس میں تھوڑا سا نارمل پانی ایڈ کر دیں گے کیونکہ زیادہ وہ گرم ہو گیا تھا، اور آپ نے اندر ہاتھ ڈال کے صاف کرنا ہے گرم پانی میں. اگر زیادہ گرم پانی ہوگا تو آپ کا ہاتھ جل بھی سکتا ہے. اور جتنا ہے نا یعنی کہ جہاں جہاں زنگ لگا ہوا ہے جتنا گندا ہے اتنا آپ نے پانی ڈال لینا ہے، یعنی کہ زیادہ پانی ڈالنا ہے آپ نے. اور نرم ہاتھوں سے آپ نے یہ اسپنج کی مدد سے صاف کرنا ہے. صابن وغیرہ آپ نے نہیں لگانا، صرف یہ سرکے اور نمک کے پانی سے ہی آپ نے صاف کرنا ہے. اس میں سرف اور صابن وغیرہ کچھ بھی آپ استعمال نہیں کریں گے. تو نرم ہاتھوں سے آپ اس کو صاف کیجئے گا. اگر آپ سخت ہاتھوں سے کریں گے تو اس میں جو پائپ ہے نا وہ ٹوٹ بھی سکتے ہیں. اور یہ دیکھیں جی صاف کرتے ہوئے پانی کتنا گندا ہو گیا ہے. اور جیسے آپ نے صاف کرنا ہے اور پانی نکال لیں گے جو ڈرین پائپ ہے وہاں سے، تو یہ دیکھیں کتنا گندا پانی ہے. اتنے اس میں زنگ کے جو ہیں چھوٹے چھوٹے ذرات ہیں. اور کچھ لوگ تو جب تک ڈسپینسر کام کر رہا ہے نا کچھ لوگ تو صاف ہی نہیں کرتے. لیکن سوچیں آپ یہ جو ہم پی رہے ہیں پانی تو اس میں کتنا گند ہے، اور یہ باڈی میں جا کے کیا حال کرے گا. تو اسی طرح آپ نے 2 سے 3 دفعہ پہلے آپ نے گرم پانی ڈال کے اس کو اسپنج کی مدد سے اچھے سے صاف کر لینا. جب صاف ہو جائے گا تو آپ نے 2 سے 3 دفعہ نارمل پانی جو ٹیپ کا ہوتا ہے وہ ڈال کے آپ نے اس کو صاف کر لینا ہے. جب تک یہ مکمل طور پر اس کے جو اندر سے ہے وہ صاف نہیں ہو جاتا، گندا پانی نہیں نکل جاتا، آپ نے صاف پانی ڈالتے رہنا ہے اوپر سے. اس کے بعد یہ آپ نے جو تاریں اتاری تھیں تو یہ جہاں جہاں سے اتاری تھی ویسے آپ نے دوبارہ اٹیچ کر دینا ہے. اور یہ ڈسپینسر کا جو ٹاپا شاپا ہے سارے آپ جو اس کے ہیں لوازمات وہ آپ نے دوبارہ اس کو جیسے جیسے اتارے تھے وہ لگا دینے. اور ہمارا جو اندرونی ڈسپینسر ہے وہ بالکل صاف ہو گیا. اتنا سا کام ہے گھر میں، آپ آدھا گھنٹہ لگ جائے گا. اور یہ دیکھیں پہلے کیا تھا اور اب کیسا صاف ستھرا ہو گیا. آدھا گھنٹہ لگ جائے گا اور گھر میں سکون سے آپ اس کو بنا پیسے لگے آپ اس کو صاف کر سکتے ہیں. اس طرح کے کام بجائے کہ آپ باہر سے کریں، آپ گھر میں ہی اسی طرح کے کام آپ کر لیا کریں. اور اگر آپ کو آج کی میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں، پیارے پیارے کمنٹس بھی کر دیا کریں. اور جو لوگ یہ ڈسپینسر استعمال کرتے ہیں آپ نے بھی یہ ویڈیو دیکھنی ہے اور اس کو آپ نے لازمی صاف کرنا ہے. ایک دفعہ کھول کے تو دیکھیں اندر اس کی جو حالت ہے وہ کیا ہوتی ہے. کچھ تو میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں کہ وہ 10 سال ہو جاتے ہیں ان کا ڈسپینسر استعمال وہ کر رہے ہوتے ہیں اور ایک دفعہ بھی انہوں نے صاف نہیں کیا ہوتا. تو سوچیں اس کے اندر کی کیا حالت ہوگی. تو لہٰذا اس کو صاف لازمی کیا کریں. 2 سے 3 ماہ بعد اس کو لازمی کھولیں اور اندر سے دیکھیں اندر کیا حالات ہیں اور اس کو صاف کیا کریں. چلیں جی اندرونی ڈسپینسر صاف ہو گیا. اب اس کو دوبارہ جیسے جیسے ہم نے اس کے پیج وغیرہ اتارے تھے وہ دوبارہ لگا دیں گے. اور اس کو بند کر کے اس کے اوپر آپ وہ جو ہے پانی والی بوتل وہ لگا دیں سمپلی. اور یہ جو لوازمات آپ نے نکالے تھے نا یہ جو ابھی لگا رہے ہیں اس کو مجھے نہیں پتا اس کو کیا کہتے ہیں، تو اس کو بھی آپ نے اسپنج کی مدد سے صابن کی مدد سے آپ نے اچھے سے دھو لینا. یہ بھی یلو ہوا ہوتا ہے تو اس کو بھی آپ نے اچھے سے صاف کر لینا صابن کی مدد سے، جو جس سے برتن دھوتے ہیں نا اس والے صابن سے آپ اس کو اچھی طرح صاف کر لیں. اور ڈسپینسر ہمارا بالکل صاف ستھرا ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.